अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। यकीनन एक दिलखराश वाक़या जो है वो आप तक भी पहुंचा होगा कि स्वीडन के अंदर जो है वो कुरान पाक की बेहुरमती का जो वाक़या पेश आया है, इस पर यकीनन तमाम मुस्लिम उम्मा जो है वो परेशान भी है और अफसुर्दा भी है। लेकिन कुछ चंद हक़ाइक़ जो हैं उनका जानना बड़ा ज़रूरी है। देखिए, कौमों की ज़िंदगी में और मुआशरों के अंदर बहुत सारे आपको ऐसे अफ़राद नज़र आते हैं जिनका एक वतीरा ये होता है कि वो लोगों की अटेंशन जो है वो हासिल करना चाहते हैं, और अटेंशन हासिल करने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। उनके यहाँ कोई इस चीज़ की लिमिट नहीं है, सिर्फ़ उनका बेसिक मकसद ये होता है कि लोग जो हैं वो उनकी तरफ तवज्जो दें। आपने अक्सर देखा होगा कि जिस वक्त इन ममालिक के अंदर, न्यूजीलैंड के अंदर हो जाए या यूरोप के अंदर हो जाए, जब मुख्तलिफ़ किस्म के इवेंट्स होते हैं, आप वर्ल्ड कप के देख लीजिए, चाहे वो क्रिकेट का वर्ल्ड कप हो या फुटबॉल का हो या दीगर किसी किस्म के कोई भी इवेंट्स हों, ओलंपिक्स हों, तो आपने ये देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको नज़र आते हैं जिन्होंने या तो मुकम्मल तौर पर बाल जो है वो यानी कि टिंड कराई होती है, या फिर वो क्या करते हैं कि सारे बाल मुंडवा लेते हैं और दरमियान में से इतने इतने लंबे बाल जो है वो इस तरह से खड़े किए होते हैं। कुछ लोग आपको नजर आएंगे जिन्होंने रंग बिरंगे बाल किए हों। फिर अक्सर औकात आपने ये भी देखा होगा कि मुख्तलिफ किस्म के इवेंट्स में ये लोग क्या करते हैं कि ये लोग बरहना होकर स्टेडियम में आ जाते हैं। तो ये जो इस किस्म की जो हरकतें हैं, बेसिकली ये करने का इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि किसी तरीके से ये लोगों की जो तवज्जो का मरकज़ बन सके। अब उस तवज्जो को हासिल करने के लिए ये जितनी भी मैंने आपको मिसालें पहले दी हैं, ये इस किस्म की तमाम हदें अबूर कर जाते हैं। तो ये जो वाक़या बेसिकली जो स्वीडन के अंदर पेश आया है, इसके पीछे भी यही राज़ कार फ़रमा है कि ये लोग यहाँ पर रहते हुए इनके यहाँ चूँकि किसी भी किस्म की कोई तफ़रीक जो है वो चूँकि सामने नज़र नहीं आती, इनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इनके यहाँ खाने-पीने का, पहनने का या फैसिलिटीज़ आप कह लीजिए जिसको हम लोग बेसिक ज़रूरियात ज़िंदगी कहते हैं, वो चूँकि सबको मुयस्सर होती हैं। गाड़ियाँ अगर आप थोड़े बहुत फ़र्क के साथ सब लोगों के साथ पास तकरीबन एक जैसी होती हैं। तो इनको ज़रूरत होती है, इनके अंदर का जो एक कमज़र्फ़ इंसान है, वो इनको मजबूर करता है कि ये किसी न किसी तरीके से कोई ऐसा वाक़या रूनुमा करें कि जिससे ये तवज्जो का मरकज़ बन सकें। तो ये जो स्वीडन के अंदर जो कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या पेश आया है, ये भी इसी शाखसाने की एक कड़ी है। लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि हम इसको इसी तरह से जो है वो जाने दें और इसको इसी तरह का एक आम फ़ेल जो है वो हम तसव्वुर कर लें। ये बात करना कतअन जो है वो मकसद नहीं है। मकसद ये यहाँ के लोगों की मेंटालिटी को समझना है कि आया कि ये इस किस्म की हरकतें करते क्यों हैं। अगर आप इस वाक़ये की पूरी तहकीक की तरफ जाएँगे तो आगे जो भी बात सामने आएगी उसमें यही राज़ कार फ़रमा होगा जो कि अभी मैंने बयान किया कि मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ महज़ लोगों की तवज्जो को हासिल करना था। लेकिन अब मुसलमान होने के हवाले से हमारी क्या ज़िम्मेदारी? हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि हम इस वाक़ये को इस तरह लाइट ना लें। यहाँ पर हम लोग जो कि यूरोप में हैं, हम अपनी जो है वो जहाँ तक हमारी बिसात है, जितनी हम बात कर सकते हैं, जिस लेवल पर हम बात कर सकते हैं वो हम करेंगे। हमारे पास जो ज़रिया है हम उसको जो है वो इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे कि अपनी जो आवाज़ है वो हुक्काम बाला तक पहुँचा सकें, जितना प्रोटेस्ट हो सकता है पीसफुली। चूँकि हमने भी अपने आप को प्रूव करना है कि हू वी आर, कि अगर एक बंदा जो है वो अपनी एक घटियापन की इंतहा पर पहुंचकर एक घटिया जो है वो फेल सर अंजाम देता है, तो उसका जो हमने कला कमा करना है या हमने उसका जो जवाब देना है वो हमने ग्रेसफुली देना है कि हमें भी अपने आप को बताना है कि वी आर मुस्लिम। और अगर हमारे साथ किसी किस्म का कोई इस किस्म का वाक़या पेश आता है या हमारी दीन के हवाले से कोई जो है वो गलत ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है या लोग जो हैं वो अपनी अटेंशन हासिल करने के लिए इस किस्म की हरकतें करते हैं, इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं।
تو بیسیکلی یہ جو بات ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کی، چونکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے، اور خاص الخاص پاکستان میں تو اس کا جس طرح سے ریئیکشن سامنے آیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اب میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا کہ دنیا کے دیگر ممالک میں رہنے والے مسلمانوں نے جو ریئیکشن دیا ہے وہ اتنا سٹرونگ نہیں ہے۔ یقیناً ہر بندے نے جو بھی بات کی ہے اپنی بساط کے مطابق کی ہے۔ میں اگر آپ آج یہاں پر اس پر بات کر رہا ہوں تو ہو سکتا ہے بہت سارے دوستوں کا یہ خیال ہو کہ میرا یہ بات کرنا جو ہے یہ کافی نہیں ہے، یا مجھے اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ میری بساط ہی اتنی ہے، یا میری فہم ہی اتنی ہے، یا میری سوچ ہی اتنی ہے، یا میرا ایک لیول ہی یہ ہے کہ شاید اس سے زیادہ میں بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ تو ہر بندہ اپنی بساط کے مطابق جو ہے وہ بات کر رہا ہے، اور جتنی اس کی استطاعت ہے اس کے مطابق بات کر رہا ہے، اور ہو رہی ہے، اور ہم لوگ بھی جو یہاں یورپ میں موجود ہیں ہم لوگ بھی کر رہے ہیں۔ لیکن آپ دوستوں تک یہ بات پہنچانے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ آپ کو یہ بھی بتایا جائے کہ یہ لوگ جو ہیں، یہ جو یورپ کے لوگ ہیں، یہ امریکہ کے لوگ ہیں، یا جن کے بارے میں آپ کی یہ رائے ہے کہ ان کے ہاں کھانے پینے کے جو ہے وہ لالے نہیں ہیں، اور ان کے ہاں ضروریات زندگی جو ہیں وہ پوری آسانی کے ساتھ میسر ہیں، تو ہمارے پنجابی میں بھی ایک بات کہتے ہیں کہ رج کھاندیاں مستیاں۔ تو ان کے ہاں یہ جو معاملات ہیں اپنے آپ کو نمایاں کرنے کے، کیونکہ آپ اگر یوں دیکھ لیجئے کہ اگر ہماری سوسائٹی ہے تو اس میں لوگ جو ہے وہ اگر اپنے آپ کو تھوڑا سا نمایاں کرنا چاہتے ہیں تو وہ اچھی گاڑی خرید لیں گے، کچھ زیادہ اچھے کپڑے پہننے شروع کر دیں گے، یا کچھ اور طریقہ کار جو ہے وہ ایجاد یا دریافت کر سکتے ہیں، کوئی اور طریقہ کار جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیں گے۔ لیکن ان کے ہاں چونکہ اس قسم کے جو ہے وہ لوازمات سارے پورے ہیں، تو پھر ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ آخر ایسا کون سا کارنامہ سر انجام دیں کہ لوگ جو ہیں وہ ان کو جاننا شروع کر دیں۔ تو یہ اس قسم کی جو ہے یہ اوچھی ہتھ کنڈے، اوچھی حرکتیں جو ہے یہ کرتے ہیں۔ تو ہمیں اس چیز کے حوالے سے بہرحال اپنا کنسرن جو ہے وہ ہم نے شو کرنا ہے، جو کہ ہم کر بھی رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان لوگوں کی مینٹیلٹی کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ ان کے ہاں اگر ہم فرض کیجئے کہ کچھ بہت زیادہ اگر ہم کو کام کرنا چاہتے ہیں تو، یا ان تک اپنا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں، تو جس بندے سے آپ شکایت کرنے جا رہے ہوں آپ کو اس کی مینٹیلٹی کا بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کس لیول کا آدمی ہے، اور اس کے ساتھ بات کس طریقے سے کی جائے، یا اس تک بات پہنچائی جائے تو کس طریقے سے پہنچائی جائے، کیونکہ اس کا مینٹل لیول کیا ہے۔ تو مینٹل لیول جو ہے وہ میں نے ابھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ بیان کر دیا ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف جو ہے وہ اٹینشن سیکرز ہیں، تو یہ اس قسم کے جو ہے یہ واہیات قسم کی یہ جو حرکتیں ہیں وہ کرتے ہیں۔ چاہیے اپنی گریس کے مطابق اس نے جو حرکت کی وہ اس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ وہ کیا ہے، وہ کتنا گھٹیا انسان ہے وہ۔ اب ہم نے جو پیغام دینا ہے آگے، اور ہم نے وہ جس دین کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں ہم نے اپنے لیول کے مطابق اس کا جواب دینا۔ بس جی، ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔